गुड इवनिंग स्टूडेंट्स। आज का हमारा लेक्चर है टाइप्स ऑफ टेंसेस इन इंग्लिश ग्रामर। आज हम बात करेंगे पास्ट टेंसेस के हवाले से। लास्ट लेक्चर में हमने बात की थी प्रेजेंट के हवाले से। आज हम बात करेंगे पास्ट टेंसेस के ऊपर। पास्ट टेंसेस के 4 एस्पेक्ट्स हैं। जैसे प्रेजेंट के 4 एस्पेक्ट्स थे, सिंपल पास्ट, पास्ट कॉन्टिन्यूस, पास्ट परफेक्ट, उसके बाद है पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस। सिंपल पास्ट से शुरू करते हैं। सिंपल पास्ट कैसे किसी सेंटेंस को पढ़ के आपको पता लगेगा कि ये सिंपल पास्ट का टेंस है। कोई भी ऐसा एक्शन जो कि पास्ट में कंप्लीट हो चुका है तो ये एक सिंपल पास्ट का टेंस है। शी रोट, उसने लिखा। शी रोट सेकंड फॉर्म होती है वर्ब की। वर्ब एक्शन है हमारा, सॉरी रोट हमारा एक्शन है, ये काम किया गया है सेंटेंस में। रोट सेकंड फॉर्म होती है, एक्शन यानी वर्ब, वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज होती है पास्ट टेंस में। शी रोट, उसने लिखा, इसका मतलब है ये काम पास्ट में हो चुका है, सिंपल सेंटेंस है। या शी रेड द बुक यस्टरडे, मज़ीद प्रिसाइज भी कभी कभी हो जाता है सेंटेंस कि उसने कल लिखा, कल पढ़ा, जिस तरह से भी। ओके, तो ये एक सिंपल पास्ट का टेंस है। नेक्स्ट है पास्ट कॉन्टिन्यूस। कॉन्टिन्यूस जारी को कहते हैं। शी वॉज रीडिंग व्हेन आई कॉल्ड। पास्ट कॉन्टिन्यूस में it describes the actions that were in progress at a specific time in the past. पास्ट में ये सेंटेंस बेसिकली आपको बताएगा कि पास्ट में यानी कल परसों जब भी एक एक्शन हो रहा था, ये बात होगी कि कल एक एक्शन हो रहा था। शी वॉज गोइंग समवेयर येस्टरडे, इस तरह से हो सकता है। ओके, एक स्पेसिफिक टाइम के बारे में येस्टरडे लिख दें या फिर कोई भी और तरीके से बता दें कि ये पास्ट में हो रहा था, तो पता चल जाएगा कि ये पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस है। शी वॉज रीडिंग व्हेन आई कॉल्ड। पास्ट कॉन्टिन्यूस में आपने वॉज वर यूज करना, ये भी एक इंडिकेशन होती है पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस की। ओके, शी वॉज रीडिंग व्हेन आई कॉल्ड, या फिर शी वॉज गोइंग समवेयर येस्टरडे, इसका मतलब है कल ये काम हो रहा था, पास्ट में ये काम जारी था। ओके, नेक्स्ट है हमारा पास्ट परफेक्ट। परफेक्ट होता है जब काम कंप्लीट हो चुका हो, वो परफेक्ट के लिए होता है, काम कंप्लीट हो चुका हो। प्रेजेंट का ये था कि काम कंप्लीट हुआ लेकिन अभी थोड़ा टाइम गुजरा काम कंप्लीट हुए हुए। पास्ट का ऐसे नहीं है। पास्ट परफेक्ट का मतलब है कि काफ़ी टाइम गुजर चुका है काम कंप्लीट हुए हुए। Past perfect describe actions that were completed before another action in the past. इसको मज़ीद एक्सप्लेन करने के लिए, प्रिसाइज करने के लिए इस तरह से होगा, She had read the book before the meeting. मतलब इतना पहले ये काम हुआ है कि एक और काम भी उसके बाद हो चुका है, ये इतना पास्ट में काम हुआ है। She had read the book before the meeting. वो मीटिंग से पहले किताब पढ़ चुकी थी। ओके, इससे मज़ीद एलेबोरेट होके पता चल रहा है, एक्सप्लेन हो रहा है अच्छे तरीके से कि ये कितना पास्ट में काम हुआ है। ये पास्ट परफेक्ट का टेंस है। नेक्स्ट होता है पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस। कॉन्टिन्यूस यानी जारी। डिस्क्राइब द एक्शंस दैट वर ऑन गोइंग इन द पास्ट। पास्ट में बताएंगे कि ये एक्शन पास्ट में हो रहा था, अप अनटिल अनदर एक्शन अकर्ड, कि उसके साथ एक और काम हुआ। She had been reading for 2 hours when he arrived. जब वो आया तो when he arrived, जब वो आया तो वो 2 घंटे से पढ़ रही थी। सेंटेंस जो है पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस, कॉन्टिन्यूस जारी में होता है। हमने ये चीज़ बतानी है कि पहले ये काम जारी था, पहले ये काम जारी था। अब शी हैड बिन रीडिंग बुक फॉर 2 hours, वो 2 घंटे से पढ़ रही थी। क्योंकि ये पास्ट का टेंस है तो हैड आ जाएगा। दूसरा टेंस होता प्रेजेंट का तो हैज़ हैव आना था इसमें। शी हैड बिन रीडिंग द बुक, वो 2 घंटे से किताब पढ़ रही थी। येस्टरडे या फिर व्हेन ही अराइव्ड या व्हेन ही कॉल्ड, तो इससे पता चल जाता है कि ये कितने ज़्यादा पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में आ जाएगा। मतलब आप इसे कह सकते हैं कि व्हेन ही अराइव्ड जो है ना, जैसे हम ये पास्ट को इंडिकेट करने के लिए होता है कि ये पास्ट का टेंस है, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस का टेंस है।
پاسٹ میں کل پرسوں جب بھی یہ کام ہو رہا تھا، اب اس کو مزید پریسائز کرنے کے لیے، اس کو مزید ایکسپلین کرنے کے لیے کہہ دیا کہ جب وہ گیا، وین ہی ارائیو، جب وہ پہنچا، یا پھر وین ہی کالڈ، تو وہ 2 گھنٹے سے پڑھ رہی تھی، 2 گھنٹے سے یہ کام جاری تھا. تو یہ کنٹینیوس کا ٹینس ہو گیا، پرفیکٹ کنٹینیوس کا ٹینس ہو گیا کہ یہ کام جاری تھا 2 گھنٹے سے 3 گھنٹے سے جتنے ٹائم سے بھی. اب یہ پریزنٹ کا ٹینس نہیں ہے، یہ پاسٹ کا ٹینس ہے. اس وجہ سے لکھ دیا ہے، اس وجہ سے مزید ایکسپلین کرنے کے لیے بتا دیا ہے. جب وہ پہنچا تو اس نے دیکھا کہ وہ 2 گھنٹے سے پڑھ رہی تھی. یہ چیز ہے. اوکے. اور دوسرا پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس کی پہچان یہ ہوگی کہ آئی این جی آ رہا ہے اور ہیڈ بن آ گیا، اس کا مطلب ہے پاسٹ پرفیکٹ کیا. دیکھیں اردو میں مطلب مزید ڈیٹیل کر کے آپ کو سمپل لینگویج، جو بھی آپ کی نیٹو لینگویج ہوتی ہے، اس میں آپ کو ایکسپلین کر دیا جاتا ہے. وہ ایکسپلین کیا جاتا ہے تاکہ آپ اچھے طریقے سے اس کو میمورائز کر سکیں. یہ چیز ہوتی ہے. لیکن جب آپ نے سینٹینس، اور یہ چیز اس لیے آپ کو بتائی جاتی ہے تاکہ یہ چیزیں اچھے طریقے سے امپرنٹ ہو جائیں آپ کے دماغ میں، تاکہ آپ جب آگے اسٹرکچر سیکھیں، آپ پورے ٹینسز اچھے سے سیکھ لیں، اس کے بعد سیلف رائٹنگ کریں، یا پھر آپ ریڈنگ کرتے ہوئے پہچاننے کی کوشش کریں، تو پھر آپ کو پتہ چلے کہ کون سا پاسٹ کا ہے، کون سا پریزنٹ کا ہے، کون سا کنٹینیوس ہے، کون سا پرفیکٹ ہے. وہ آپ کو اس طرح کی چیزوں سے بھی پتہ چلتا ہے. ہر چیز کو تو آپ اردو میں ٹرانسلیٹ نہیں کرنے لگ جائیں گے. اوکے. تو یہ چیزیں آپ نے کرنی ہیں. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں کہ پاسٹ پرفیکٹ میں ہیڈ آتا ہے، کنٹینیوس میں آئی این جی آتا ہے، پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس میں بن بھی آنا ہے آئی این جی کے ساتھ. نیکسٹ جب ہم اسٹرکچر کے ساتھ اس کو اچھے سے پڑھیں گے تاکہ آپ کو اچھے سے ٹینسز کمپلیٹلی اچھے سے پتہ چل جائے، تو آپ کے لیے بہت ایزی ہو جائے گا. آپ ان کو ریکال کریں. اس وجہ سے میں نے 3 ٹینسز کی ٹائپس کو 3 ڈفرینٹ لیکچرز میں ڈسٹریبیوٹ کر دیا ہے تاکہ آپ کے لیے برڈن نہ ہو، آپ کو ایزیلی سارے رولز پتہ چل سکیں. یہ رولز یاد رکھنے بہت ضروری ہیں. ایک بار یاد کر لیں، آپ کو ہمیشہ یاد رہتے ہیں، اور آپ نے ضرور ان کو یاد کرنا ہے. آپ لیکچرز کو ضرور فالو کریں. تھوڑے سے لیکچرز میں آپ کو سارے ٹینسز کور ہو جائیں گے. اوکے. تھینک یو.